सर्वे किया गया था अमेरिका में कि सबसे ज़्यादा उम्र किसकी लंबी होती है, तो वो आदमी जो एक बॉटल शराब पीता है पूरी, या वो जो नाप के 2 पैक पीता या बिल्कुल नहीं पीता। तो ना बिल्कुल नहीं पीने वाले की उम्र सबसे लंबी होती है, ना बॉटल शराब पीने वाले की। अमेरिका में सबसे लंबी उम्र उन लोग की है जो 2 पैक नाप के पीते हैं और खाना खा लेते हैं। बहुत अच्छी बात। तो फिर हम शराब को बुरा क्यों कहते हैं? ये तो भाई दवाओं में भी डाली जाती है अल्कोहल। कट्स ये है कि हो सकता है कि 2 पैक पीने से आपकी हेल्थ बेटर होती है, ये 2 पैक से आगे बढ़ती है। दूध की लत नहीं लगेगी उसे, दारू की लगेगी। तो इसलिए हम उसके लिए मना करते हैं कि ये भैया थोड़ी से में शायद हेल्थ के लिए अच्छी भी है, लेकिन थोड़ा कोई पीता नहीं है। आमतौर से लोग ज़्यादा पीते हैं और ज़्यादा पी के मिसबिहेव करते हैं, बदतमीजी करते हैं। यही सारी बातें धर्म पे भी हैं, मगर 2 पैक धर्म पीता कौन है? ये तो बढ़ जाता है और फिर मिसबिहेव करते हैं लोग और उल्टी सीधी बात करते हैं। फिल्मों के बहुत बड़े राइटर हैं, इसलिए बात देखिए कैसे घुमा के कर रहे हैं। इस बात को कहां से कहां लेकर जाएंगे। सबसे पहले तो इनकी दलील का यही दम तोड़ते हैं। ये कहते हैं कि अमेरिका में जहाँ पे कम शराब पीने वालों की ज़िंदगी ना शराब पीने वालों की ज़िंदगी से ज़्यादा होती है। अमेरिका वाले किसी और मिट्टी से नहीं बने। ये बात बिल्कुल नॉनसेंस है और ये सर्वे और सिर्फ सर्वे है जो किसी पर्पस के लिए किया गया था। अब बात लंबी हो जाएगी अगर इसको उधेड़ने लग गए। ये सर्वे की हकीकत क्या होती है? सारे सर्वे एक जैसे नहीं होते। फिर भी छोटी सी मिसाल दे देता हूँ कि आपने सर्वे से पहले सोच लिया कि हमने ये रिजल्ट देना है, तो आप क्या करोगे? हॉस्पिटल से 200 मरने वालों की लिस्ट लोगे जो कम शराब पीने वाले हैं, यानी कि इनके मुताबिक 2 पैक। फिर इन 200 में से उनकी लिस्ट तैयार करोगे जिनकी सेहत अच्छी है, जो अपनी सेहत का ख्याल रखते हैं और उनकी उम्र ज़्यादा थी। फिर आप 200 ऐसे लोगों की लिस्ट लोगे जो शराब नहीं पीते थे और उनकी सेहत अच्छी नहीं थी, वो अपनी सेहत का ध्यान नहीं रखते थे और वो जल्दी मर गए। फिर इनमें से 100 लोगों की लिस्ट निकालोगे और जिनकी उम्र कम थी, फिर उन दोनों को मैच करोगे और अपना सर्वे निकाल दोगे। उससे क्या होगा? वो जिनको आप लंबी उम्र वाला दिखाना चाहते हैं, यानी कि 2 पैग वाला, उनकी गिनती ज़्यादा हो जाएगी। जिनके दिल में खोट होती है वो इसी तरह की मिसालें निकाल के लाते हैं। जबकि WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो कि 1948 से चल रही है, उन्होंने अप्रैल 2023 में भी एक सर्वे किया था जिसके मुताबिक कभी भी शराब पीने वाले की हेल्थ ना शराब पीने वाले से ज़्यादा अच्छी नहीं हो सकती। हाँ, ये अलग बात है कि वो अपना लाइफस्टाइल सही रखे और शराब ना पीने वाला अपना लाइफस्टाइल ना सही रखे, वरना शराब के तो बॉडी को नुकसान ही नुकसान है और इसमें कैंसर रिस्क बहुत ज़्यादा है। अब रीसेंट स्टडी उन्होंने कहा है कि मॉडरेट ड्रिंकिंग, यानी कि जो आप कह रहे हैं 2 पैग शराब, ये आइडिया भी पुराना हो चुका है। नई रिसर्च बताती है शराब कैंसर और इसके साथ 1-2 ऑर्गन को नहीं बल्कि पूरी बॉडी को डैमेज करती है। ये तो हम सुबह शाम अपनी आंखों से देखते हैं। इसमें तो सर्वे की भी ज़रूरत नहीं है कि जिस तरह थोड़ी सी शराब से शुरू होकर आप शराबी बन जाते हैं और ख़राबियाँ करने लग जाते हैं, उसी तरह अगर आप धर्म में थोड़ा सा मानने लग जाते हैं तो आप अपने धर्म में कट्टर हो जाते हैं और दूसरे धर्मों के लिए आप नास्तिक हो जाते हैं। यानी अपने रब को मानकर दूसरों के रब के नास्तिक हो जाते हैं और शराब की आड़ लेके शराबी मिसबिहेव करते हैं, बदतमीजी करते हैं। इसकी आड़ लेके कहना चाहते हैं कि फिर धर्मों में भी मिसबिहेव होता है और बदतमीजी होती है अगर इंसान धर्म को बहुत ही ज़्यादा मानने लग जाए। तो भाई साहब, तमाम धर्म शराब को बुरा कहते हैं, बल्कि शराबी को सज़ा भी देते हैं। इसलिए धर्म और शराब बिल्कुल ऑपोजिट हैं। इसी बुनियाद पर जो 2 पैग शराब पीता है, यानी बहुत कम, वो ठीक है आपके हिसाब से, और जो शराबी बन जाता है वो गलत है। लेकिन धर्म में बिल्कुल उलट है।
اگر آپ دھرم کی کم نالج رکھو گے تو وہ زیادہ نقصان دہ ہے. اگر آپ دھرم کی پوری نالج رکھو گے اور اس پہ 100% عمل کرو گے تو وہی صحیح بات ہے. جس کی مثال یہ ہے کہ آج کل دھرم کے نام پر جو فساد ہوتے ہیں وہ دھرم کی پوری نالج نہ ہونے کی وجہ سے ہوتے ہیں. سنیے، نمبر 1، دھرموں میں جو چھوٹا گناہ ہوتا ہے وہ آپ کی اپنی ذات ہے، یعنی اس سے صرف ایک آدمی کو نقصان ہوتا ہے، آپ کو. اور جسے بڑا گناہ کہتے ہیں وہ سماج میں فساد پھیلاتا ہے. اگر آپ اپنے دھرم میں پورے پکے ہیں، کٹڑ ہیں، 100% ہیں، کسی بھی دھرم میں ہیں، آپ شراب کو ہاتھ نہیں لگائیں گے، کیونکہ کسی بھی دھرم میں شراب پینے کی اجازت نہیں. اس لیے آپ کی جو کمائی ہے وہ آپ کی فیملی میں جائے گی، نہ کہ شراب کے اڈے میں. اور WHO کی رپورٹ ہے کہ ہر سال 2.5 ملین سے زیادہ لوگ شراب کی وجہ سے مرتے ہیں، جو کہ پوری دنیا میں مرنے والوں کا تقریباً 5% ہے. اگر دھرم میں سارے کٹڑ ہوں، 100% ہوں، تو شراب سے ہونے والی یہ موتیں بند ہو جائیں گی. اور گھروں اور سڑکوں پر جو فساد ہوتے ہیں شراب کی وجہ سے، وہ ان سے الگ ہیں، وہ بھی بند ہو جائیں گے. اور نمبر 2، دھرم سکھاتا ہے کہ کسی کا قتل نہ کرو. اسلام میں تو یہ ہے کہ اگر کسی نے ایک کا بھی ناحق قتل کر دیا تو اس نے تمام انسانوں کا قتل کر دیا. UNODC یونائٹڈ نیشنز آف ڈرگ اینڈ کرائم نے بتایا ہے کہ 2024 میں 5 ملین لوگوں کی موتیں قتل ہونے کی وجہ سے ہوئی. اگر تمام لوگ اپنے دھرم کو 100% سمجھیں اور 100% عمل کریں تو یہ 5 لاکھ موتیں ہر سال بچائی جا سکتی ہیں. آگے چلیے، ریپ کیسز، زنا بالجبر، اس کی گنتی کرنا مشکل ہے. اکیلے امریکہ میں 90,000 کے قریب ہر سال زنا بالجبر کے کیس درج ہوتے ہیں، اور دھرم میں اس کی سزا موت ہے. اسلام میں تو چوراہے پہ کھڑا کر کے پتھر مار مار کے زانی کو ختم کرنے کی سزا ہے. اگر سارے لوگ اپنے دھرم کو سمجھیں اور 100% اس کا پالن کریں تو یہ سارے ریپ کیسز ختم کیے جا سکتے ہیں اور اپنی ماؤں بہنوں کی عزت بچائی جا سکتی ہے. آگے چلیے، رشوت لینا ہر دھرم میں منع ہے. چوری کرنا ہر دھرم میں منع ہے. منوسمرتی، قرآن، ان دونوں میں تو چور کے ہاتھ کاٹنے کی سزا ہے. اور آج دنیا میں کم سے کم 25% لوگ ہیں جو بیچاروں کو رشوت دینا پڑتی ہے. سوچو، اگر سارے لوگ اپنے دھرم کو 100% ماننے لگ جائیں تو یہ چوری، یہ رابری، ڈاکہ، دوسروں کی پراپرٹی ہڑپ کر جانا اور یہ سارے معاملات ختم ہو جائیں اور دنیا میں سکون آ جائے، اور یہ ملک کا لوٹا ہوا پیسہ سوئٹزرلینڈ کے بینکوں میں سڑنے کی بجائے ہمارے لوگوں پر استعمال ہونے لگ جائے. لیکن یہ سب کچھ ہو رہا ہے کیونکہ اکثریت میں ہم صرف نام کے ہندو مسلم ہیں، نام ہندو مسلم جیسے رکھے ہوئے ہیں، لیکن ہمارے عمل، ہمارا کریکٹر ناستک لوگوں جیسا ہے، جن کو کوئی خدا کا خوف نہیں، بھگوان کا خوف نہیں، کوئی گاڈ نہیں، کسی بھگوان کا خوف نہیں، کوئی گاڈ کا خوف نہیں. یہ پوجا کرتے ہیں صرف پیسے کی. ایتھیزم یہی سکھاتی ہے کہ بس دنیا دنیا دنیا، اور دھرم سکھاتا ہے کہ دنیا میں امن سے رہو، کسی کو تکلیف مت دو ورنہ نرک میں جلنا پڑے گا. ایتھیسٹ کا نہ نرک ہے اور نہ ہی سورگ. اس کو کوئی پرواہ نہیں، ان کا کوئی بھگوان نہیں جو ان سے حساب لے گا. اس دنیا میں پکڑا گیا تو چور ہے ورنہ ساد ہے، کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے. اس بات سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ انہوں نے شراب اور دھرم کو جو ایک جیسا کہا ہے وہ بالکل ایک جہالت اور ایک بے وقوفی کی مثال. اب آگے سنیے. ہم سوچتے تھوڑی ہیں کہ ہم آکسیجن کی سانس لے رہے ہیں. ایتھیزم ہماری زندگی کا حصہ ایسے ہی ہونا چاہیے تھا.